بسم الله الرحمن الرحيم إنا ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسنين مولانا ومولى الكونين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذي كان عليا في درجاته وفاطما في تطهير آياته وحسنا في أخلاقه وشهيدا في تجلياته وزين العابدين في عباداته وباقرا في علوم الأولين والآخرين بمعلوماته وصادقا في أقواله وكاظما في أحواله ومتمكنا في مقام الرضا وجوادا كفه عند العطاء وهاديا إلى سبيل النجاة وعسكريا في الغزوات ومهديا إلى طريق اليقين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين صلوات محمد الله عليه ماتمداران مظلوم کربلا عاشقان اہل بیت آج میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں یہ بھی ثابت کروں کہ سب محمد کیسے ہیں اور جس
शहीद और वारिस इस्लाम वारिस करबला की ये मजलिस है, उनके लकब की मुनासिबत से कुछ देर आपसे बातें हों। शर्त यह कि आप तवज्जो दें और वक्त की अजीज़ों बड़ी कीमत है, वक्त की कीमत उस वक्त समझ में आती है जब माह मुबारक में सहर का वक्त होता है। अगर देर से आँख खुले तो मालूम यह हुआ कि एक घूंट पानी भी नहीं मिलता, और नियत करना पड़ जाती है। वक्त की पाबंदी का ख्याल रखना चाहिए। हम अपने वक्त पर हाजिर हैं और कल भी इंशाल्लाह 9:30 बजे मिंबर पर आपके सामने हाजिर हो जाएंगे। आइए बारगाह इमाम सज्जाद में आज कुछ नजराना अकीदत पेश करें। जौहर ईमान सजदा, आदमियत की बका सजदा। करबला शनासी का नाम है सजदा। एक सजदा ऐसा है कि जिससे कायनात की इब्तिदा है, और वही सजदा करने वाला जब सजदा करता है तो अब दुनिया का मैदान नहीं होता, मैदान महशर। मैं साबित करूंगा कि सरकार ने पहला सजदा किया तो उस वक्त कुछ ना था, और जब एक सजदा और करेंगे पैगंबर तो उस वक्त दुनिया खत्म हो चुकी होगी, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, मैदान महशर होगा। उसका नतीजा और उसका नतीजा जो हो चुका उसका नतीजा क्या है, और जो सजदा होने वाला है उसका नतीजा क्या है। आइए हजरात, जब जनाबे आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बन गया, आग पानी हवा मिट्टी, और अल्लाह कह चुका कि फैजा सवै तो हुआ नफक तो फी है मेर रूही फ़कऊलहू साजदीन, जब मैं इसे बना लूँ संवार लूँ और इसमें अपनी रूह डाल दूँ तो तुम सजदे में चले जाना। जब अपनी रूह डाल दूँ तब सजदे में जाना, इससे पहले नहीं। बना लूँ संवार लूँ सब कुछ है, लेकिन जब तक रूह ना जाए उस वक्त तक सजदा नहीं। सजदे में कब जाना है, जब इसमें मेरा अम्र चला जाए। कुलिर रूहो में नमद रब्बी, ऐ मेरे हबीब आपसे लोग सवाल करते हैं, या सलूना कहानी रूह, लोग आपसे पूछते हैं कि रूह क्या है, तो अम्र क्या है, रूह क्या है, तो आप जवाब दीजिए कुलिर रूहो में नमद रब्बी। सीधी सीधी बात कि रूह मेरे अल्लाह का अम्र है। अब जनाब आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तो बन गया है, जिस्म तो बन गया है, लेकिन ये है कि उसमें अभी अल्लाह का अम्र नहीं आया, उसमें रूह नहीं आई है, उस वक्त तक सजदा नहीं। पालने वाले पहले ही करा दे, रूह डालने से पहले सजदा करा दे, क्या क्या जाता है। कहा अगर पहले ही दिन मैंने रूह के बगैर सजदा करा दिया तो ये बुत परस्त कहेंगे कि बुत परस्ती जायज़ है। अल्लाह ने सबसे पहले एक बुत के जिस्म को सजदा कराया था, उसमें रूह नहीं थी, जान नहीं थी, लिहाजा हम भी आज कर रहे हैं। अल्लाह ने सबसे पहली जर्ब बुत परस्ती पर रखी, सबसे पहला वार बुत परस्ती पर किया, उसके बाद खैर रूह आ गई जनाबे आदम के पैकर में, सजदा हुआ, तमाम मलाइका ने सजदा किया, तमाम मलाइका ने सजदा किया, बड़ी बड़ी कुव्वतों को अल्लाह ने आदम के आगे झुका दिया, बड़ी बड़ी ताकतों ने सजदा किया। तवज्जो है आपकी, सजदा किया,
اب یہ ابلیس جو آگ سے بنا تھا، جو جنات میں سے تھا، وہ ملائکہ کی صحبت میں بیٹھا تھا، معصوم ملائکہ ان کے درمیان تھا۔ لوگ ناز کرتے ہیں نا کہ نبی کے پاس بیٹھنے پر صحابیت ملتی ہے، نبی کے پاس بیٹھنے پہ بڑا مرتبہ ملتا ہے۔ یہ معصوم ملائکہ کی صحبت میں بیٹھا ہے، اب ذرا دیکھو کہ یہ ملائکہ کی صحبت میں ہے، اب دیکھیں کہ اندر کا کیا ہے، یہ اندر سے کیا نکلتا ہے۔ لہذا اس نے انکار کیا سجدہ کرنے سے، اس نے انکار کیا۔ معلوم نبی کے پاس بیٹھنے پر کوئی فضیلت کی بات نہیں ہے، دیکھنا تو یہ ہے کہ اس کا ظاہر کیا ہے اور اس کا باطن کیا ہے۔ دیکھنا تو یہ ہے کہ اس کا ظاہر کیا ہے اور اس کا باطن کیا ہے۔ بڑا ناز ہے، بیٹھتے تھے پیغمبر کے پاس۔ خیر، اس نے سجدہ نہیں کیا تو اللہ نے تیور بدل کے کہا، قالا یا ابلیس ما منعک ان تسجد، تجھے سجدہ کرنے سے ابلیس کسی نے روکا؟ کیوں نہیں کیا سجدہ؟ تجھے سجدہ کرنے سے کسی نے روکا؟ یہ تو توجہ نہیں دے رہے، آپ اپنی کمی کا احساس کر رہے ہیں۔ مجھے تو احساس نہیں کہ آپ کم آئے ہیں، آپ نہ احساس کیجئے، توجہ دیں۔ تجھے سجدہ کرنے سے کسی نے روکا؟ اب سیدھی سی بات ہے، جو سجدہ نہ کرے وہ شیطان، اور جو شیطان کو بھی روک دے، اس کے لیے تو فیصلہ آپ کریں گے۔ بھائی اس نے کہا، اللہ نے کس سے؟ ابلیس سے، تجھے سجدہ کرنے سے منع کیا کسی نے؟ دیکھیے قرآن مجید کی کچھ آیتیں وہ ہیں جن کی تاویلات پہلے آئیں، آیتیں بعد میں آئیں، اور قرآن مجید کی کچھ آیات وہ ہیں، آیات آ چکی ہیں، ابھی تاویل باقی ہیں، ابھی تاویل باقی ہے۔ اور اگر آپ بحث کے موڈ میں ہیں کہ تاویل کیسے باقی ہے، تو ایک آیت سنا رہا ہوں آپ کو، سورہ انفال کی، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، تم اتنی جنگ کرو کہ دنیا سے باطل مٹ جائے اور کائنات میں صرف میرا دین ہو، کائنات میں صرف اور صرف میرا دین ہو۔ یہ آیت قلب پیغمبر پر نازل ہوئی، رسول اللہ نے کتنی جنگیں فتح کی، باطل کیوں باقی ہے پھر؟ اللہ نے تو لڑنے کی حد بتائی تھی کہ اتنا لڑنا، اتنی جنگ کرنا کہ دنیا سے باطل ختم ہو جائے اور کائنات میں صرف و صرف میرا دین ہو۔ یہ خیبر و خندق علی نے فتح کر لیے، یہ بدر و احد، یہ صفین و جمل و نہروان، یہ ساری جنگیں علی نے فتح کی، اور حسین نے کربلا فتح کر لی، سجاد نے بازار کوفہ و شام کو فتح کر لیا، یہ سارے گیارہ کے گیارہ امام، ان سب نے کیسے کیسے مار کے سر کر لیے، مگر باطل آج تک باقی ہے۔ اللہ نے کہا تھا اتنا لڑنا کہ باطل مٹ جائے اور کائنات میں صرف میرا دین ہو، اب کیا کہیے گا؟ کیا انہوں نے حکم خدا کی تعمیل نہیں کی؟ اس کا مطلب یہ کہ کسی کا انتظار ہے، وہ کوئی اور ذات ہے ایسی، وہ کوئی اور ایسی ذات ہے جو تعمیل لے کے آئے گی، وہ کوئی اور ذات ہے جو تعویل لے کر آئے گی اس آیت کی۔ وہ پردہ غیب میں ہے، جب وہ آئے گا اور تلوار چلے گی، تب کائنات میں صرف اللہ کا دین ہوگا، باطل بھی نہیں ہوگا، شرک بھی نہیں ہوگا۔ صلوات دیجئے بر محمد۔ مجید کی کچھ آیات وہ ہیں کہ تاویلات بعد میں آئیں، آیت پہلے آ گئی، کچھ آیات وہ ہیں جن کی تاویلات بعد میں آئیں اور آئیں گی۔ تو اب جو ابلیس کو بھی روک دے، آیا بارگاہ رسالت میں، آپ رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں، سنا ہے آخری نبی ہیں آپ، ہمارے کچھ گناہ نہ کم ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ رسول اللہ سے پوچھ رہا ہے، ہمارے کچھ گناہ کم ہو سکتے ہیں؟ بخشش نہیں پوچھی کہ ہماری بخشش ہو سکتی ہے، ہمارے کچھ گناہ کم ہو سکتے ہیں؟ ہاں ہو سکتے ہیں۔
कैसे? आदम की कब्र को सजदा कर ले, जा आदम की कब्र को सजदा कर ले। अगर आदम की कब्र ना मिले तो क्या करूं? निशान बना ले। देखिए मुझसे आहिस्ता पढ़ने का मुतालबा हुआ, मैं कितनी आहिस्ता पढ़ूं देखूं आप कितना गर्मी के साथ सुनते हैं। निशान बना ले, तसव्वुर कर ले कि ये कब्र आदम है और उसे सज्दा कर ले। पैगंबर इस्लाम तो इबलीस से कह रहे हैं, हजारों साल पहले पैगंबर आया है और उसकी कब्र का निशान बनाने के लिए कह रहे हैं। उनकी कब्र का निशान बना ले, उसे सजदा कर ले, उसे सजदा कर ले। मुसलमान को रट लगी हुई है तो शबी बनाना बिदअत, शबी बनाना बिदअत, शबी बनाना बिदअत, ये बिदअत भी उलझा हुआ है। पैगंबर इस्लाम कह रहे हैं कि आदम की कब्र का निशान बना ले, सजदा कर ले, ये चल दिया। कह रहे हाँ बात तो सही है, अब चल दिया, निशान बना ही रहा था कि एक साहब की मुलाकात हो गई, मुलाकात हो गई जल्दी से। जैसे ही वो आए, बंद देखिए पहचाना भी खूब, पहचाना भी खूब, ये आए और आके बोले इब्लीस क्या कर रहा, आदम की कब्र का निशान बना रहा हूं, क्या करेगा? मैं सज्दा करूंगा। अरे बेवकूफ, तेरा झगड़ा ही सज्दे पे था, करना था तो उस दिन कर लेता, आज क्यों कर रहा है? जब तो आदम सामने थे, अब कब्र बना के सज्दा करेगा? हम हाँ बात तो सही कह रहे हो, सज्दा कर लिया तो फिर झगड़ा ही क्या है? हाँ? वापस पलटा। पैगंबर इस्लाम के पास जैसे ही पहुंचा, हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया, कोई और इबलीस मिल गया था क्या? कोई और शैतान मिल गया? अल्लाह ने क्या कहा कुरान में? मा मनाक अन तसजुदा, तुझे सजदा करने से रोका, तुझे सजदा करने से रोका गया। तो अब जो सजदा ना करे वो शैतान है, और जो शैतान को रोक दे वो इब्ने शैतान है। सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले। तुझे सजदा करने से मना किया, रोका, उसके बाद फिर तेवर बदले। लिमा खलकतो बयदैया, जिसको मैंने अपने हाथों से बनाया उसको सजदा क्यों नहीं किया तूने? जिसको मैंने बनाया और अपने हाथों से बनाया उसको तूने सजदा क्यों नहीं किया? जिसको मैंने बनाया, पालने वाले, हमने उलमा से सीखा, उलमा से सुना कि तू जिस्म नहीं रखता, तू मकान नहीं रखता, तो फिर जब जिस्म नहीं रखता तो ये हाथ कहां से आए? ये कौन से हाथ हैं? क्या जब मेरे घर में पैदा होगा तभी समझोगे कि उसके हाथ मेरे हाथ हैं? नहीं, जब से मैंने उसके नूर को अपने नूर से खल्क किया उसके हाथ मेरे हाथ, उसका चेहरा मेरा चेहरा। और खुद मौलाए कायनात ने फरमाया कि 40 साल तक तो मैंने आदम के इस खमीर को अपने हाथों से गूंधा है, तो इसका मतलब ये हुआ आदम का पुतला अली ने बनाया, रूह अल्लाह ने डाली। तवज्जो दीजिए, आदम का पुतला अली ने बनाया, रूह अल्लाह ने डाली, और उसने कहा मैंने बनाया, मैंने बनाया, उसको तूने सजदा नहीं किया। तो जो जिसको अली बना दे, जिसको अली बना दे, उसकी जो ताजीम नहीं करता वो खुदा की नजर में इबलीस होता है। अब जब अली के बनाए हुए की ताजीम न करके इबलीस हो सकता है, तो जो अली की ही ताजीम न करे, दोस्तों बच्चों को मना किया कीजिए, बच्चों को रोका कीजिए, बड़ों को भी रोका कीजिए। अक्सर ऐसा भी होता है, हमारी बहनें, एक मौका ऐसा होता है कि बच्चे की विलादत करीब होती है, एक आध महीना दो महीने का फासला रहता है, मिट्टी खाती है, मिट्टी खाने लगती है, बच्चे मिट्टी खाते हैं, इनको रोकिए, मिट्टी खाना हराम है। मिट्टी खाना इसलिए हराम है
कि हमारा बाप मिट्टी से बनाया गया। आदम का पुतला कहां से बना? मिट्टी से बना, इसलिए हराम करार दिया गया मिट्टी को। है खाके शिफा, क्या बात, क्या बात, जज़ाक अल्लाह, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। मिट्टी, तूने सो सजदा क्यों नहीं किया? अस्तकबरता, अभी तो तर्जुमे पे हम रुके हुए हैं। तकब्बुर किया तूने? तकब्बुर किया तब भी निकल। मुझे गुरूर भी पसंद नहीं। जा अम कुंता मिनल आलीन, क्या तू भी अपने आप को बड़े लोगों में समझता है? इसका मतलब आदम से पहले बड़े लोग थे। क्लियर सी बात हो गई। आदम से पहले बड़े लोग थे, आलीन थे, आदम से पहले आलीन थे, और वो ऐसे थे कि उनके लिए हुक्म नहीं था कि तुम आदम को सजदा करो। उनके लिए हुक्म नहीं था। अगर उनके लिए हुक्म होता तो अल्लाह इबलीस से हरगिज ना कहता कि क्या तू भी उनके बराबर अपने आप को समझता है? नहीं, मैं तर्जुमा सही नहीं कर पाया। क्या क्या तू भी अपने आप को समझता है कि मोहम्मद मेरे जैसे, अली मेरे जैसे, हसन मेरे जैसे, हुसैन मेरे जैसे, तो अपनी नमाजें ले जा और निकल जा मेरी बारगाह से। मुझे ये बर्दाश्त नहीं है, मुझे ये गवारा नहीं कि तू एक लम्हे के लिए ये सोचे कि मोहम्मद मेरे जैसे, अली मेरे जैसे, हसन मेरे जैसे, हुसैन मेरे जैसे, तो निकल जा मेरी बारगाह से। ये थी जमाते मुकद्दसा जो आदम से पहले मौजूद थी, आदम से पहले मौजूद थी, आदम से पहले मौजूद थी, जिनके लिए हुक्म नहीं था कि तुम आदम को सजदा करो, तुम आदम को सजदा करो। पहला सजदा कब हुआ? पहला सजदा किसने किया? अल्लाह ने जब अपने नूर से अपने हबीब के नूर को खल्क किया, अपने हबीब के नूर को खल्क किया, अपने नूर से खल्क किया, अपने नूर से खल्क किया, तो यही नूर था। अभी न हूरे थी, न गिलमान थे, न मलाइका, न फर्श था, न अर्श था, बस खुदा था, बस खालिक था। ये मखलूक थी, बस खुदा था, नूर मोहम्मद था। ऐसे में तवज्जो दीजिए, खुद रसूल अल्लाह ने फरमाया कि अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया, सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। अब उसी के साथ दूसरी हदीस बयान फरमाई, खलकनी व खलक अलीयन वल फातिमा वल हसन वल हुसैन वल आइमता मिन नूरिन वाहिद, अल्लाह ने मुझे अली को, फातिमा को, हसन को, हुसैन को, बाकी नौ आइमा को, हम सबको एक नूर से पैदा किया। अना व अलीयन मिन नूरिन वाहिद, अल्लाह ने मुझे और अली को एक नूर से पैदा किया। ये 14 हस्तियां थी जिन सबका नूर एक था, एक नूर था। मरकज मोहम्मद था, मम्मा मोहम्मद था, मम्मा मोहम्मद था, मरकज मोहम्मद था, मजदर मोहम्मद था। सजदे शुक्र कर रहा था, कब? खुदा ने आवाज दी, मुस्तफा बनाया, मुस्तफा बनाया, मुर्तजा बनाया, मुर्तजा बनाया, मुस्तफा बनाया, ताहीन ताहा बनाया, यासीन बनाया, बशीर बनाया, नजीर बनाया, सिराज मुनीर बनाया, खातमुल अंबिया बनाया, खातमुल अंबिया बनाया, रसूलों का रसूल बनाया, नबियों का नबी बनाया, नबियों का नबी बनाया। वो खिताब देता गया, ये सजदे शुक्र करते गए। अब जो सजदे से पेशानी मुस्तफा उठी आलम नूर में, तो पसीने के कतरात थे। अब जो पसीने के कतरे गिरे, तो पहला कतरा आदम बना, दूसरा शीश बना, कोई इदरीस बना, कोई लियास बना, कोई हूद बना, कोई यूनुस बना, कोई याकूब बना, कोई अय्यूब बना। आदम से लेके ईसा तक 1,23,999 कतरे पेशानी मुस्तफा पर, पेशानी मुस्तफा पर आए हुए पसीने के कतरात, ये जो गिरे, ये जो बरसे, ये जो बरसे, तो ये कतरे नहीं बरसे, ये अंबिया बरसे, पेशानी मुस्तफा से, ये अंबिया बरसे हैं। इसी के बाद फिर हूरों की खिलकत, मलाइका की खिलकत, जन्नत की खिलकत, कौसर की खिलकत, कौसर की खिलकत, अंबिया की खिलकत। पहला सजदा, पहले सजदे ने क्या दिया? पहला सजदा किया कायनात में किसने किया? नबी ने किया, मोहम्मद मुस्तफा ने किया। पहला सजदा किया तो सूरज भी, चांद भी, सितारे भी, अर्श भी, फर्श भी, अर्श भी, फर्श भी, कौसर भी, जन्नत भी, सलसबील भी, मलाइका भी, हूरे भी, गिलमान भी। और जब यही जात, यही जात
روزے محشر سجدہ کرے گی یہی ذات روزے محشر. ایک ایک ہاتھ باہر تک نہ اٹھ گیا تو کوئی بات نہیں, جب یہی ذات روزے محشر سجدہ کرے گی آواز قدرت آئے گی, مانگو میرے حبیب کیا مانگنا چاہتے ہو, مانگو مانگو میرے حبیب مانگو. رسول سجدہ کریں گے, سجدہ شکر کریں گے, آواز قدرت آئے گی مانگ میرے رسول. اب جو رسول پیشانی اٹھائیں گے کہ شفاعت چاہتا ہوں, کہ وہ تو زندگی میں بنا دیا, وہ تو دنیا میں بنا دیا تھا شافع محشر. اور مانگو کیا مانگنا چاہتے ہو کہ پالنے والے پھر سجدے میں گر گئے, پھر سجدے میں گریں گے, پھر سجدہ کریں گے, آواز آئے گی مانگ میرے حبیب کیا مانگنا چاہتا ہے کہ پالنے والے مانگ لوں, کہاں آج تجھے پورا اختیار ہے جو چاہے کر لے. آواز دیں گے محمد مصطفیٰ, قرآن آواز دیتا ہے مردان خدا کو, رسول آواز دیں گے. علل آراف رجال یعرفونا بسیما ہوں, آواز دیں گے مردان خدا کو, آ جاؤ ہم مقام محمود پر ہیں, تم آراف کی بلندی پہ آؤ. اے مردان خدا رجال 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 نہیں آیا سمجھ میں؟ خیبر میں پیغمبر نے کہا تھا کلم اس کو دوں گا جو مرد ہوگا, جو مرد ہوگا. رجال کو آواز دیں گے, رجال آئیں گے مردان خدا مقام اعراف کی بلندیوں پر پہنچیں گے, پہنچیں گے اور پہنچ کر خدا کی بارگاہ میں شکوا کریں گے. پالنے والے آج میں آیا ہوں, قرآن کہتا ہے وہ اذان دے گا اتنی بلندیوں پر جا کے, اذان دے گا. علی نے دعوت علی نے سورہ برات کی تبلیغ کے وقت جو پیغام پہنچایا قرآن نے اس کو بھی اذان کہا. یا تو دنیا میں اذان کی کہی, آخرت میں مقام اعراف پر متوجہ ہیں آپ پورے طریقے سے؟ بڑی محنت کی ہے جملے کے لیے. اذان دیں گے, اذان دیں گے, آواز آئے گی علی مانگو مانگو جو مانگنا چاہتے ہو. کا پالنے والے پہلے تیری بارگاہ میں شکوا کر رہا ہوں, آج تجھ سے شکایت کرتا ہوں. یہ کہہ کے بھی شکایت کریں گے میرے گلے میں رسن ڈالی گئی, میرے ساتھ یہ ظلم کیا گیا, میرا حق چھینا گیا, باغِ فدق چھینا گیا. اے میرے پروردگار میرے لال کو زہر دیا گیا, میرے بیٹے کو قتل کیا گیا, میری اولاد کو دیار بدیار پھرایا گیا. علی ساری شکایتیں کریں گے, خدا آواز دے گا اے علی سب کچھ تو تیرے ہاتھ میں دے دیا, جسے چاہے جہنم بھیج دے, جسے چاہے جنت بھیج دے. علی تیرا پورا اختیار ہے, پورا اختیار ہے. علی پیشانیوں کو دیکھتے جائیں گے بلندیوں پر. لوگ کہتے ہیں کیا ماتھے پہ لکھا ہے, یہ تو محشر میں پتا چلے گا کہ کیسے لکھا ہے, کیسے لکھا ہے. علی پیشانیوں کو دیکھتے جائیں گے, دیکھتے جائیں گے, اشارہ کرتے جائیں گے, تم جہنم میں جاؤ, تم جنت میں جاؤ, تم جہنم میں جاؤ, تم جنت میں جاؤ, تم جہنم میں جاؤ, تم جنت میں جاؤ. سب کی پیشانیوں سے آیا ہوگا جنت, جنت جاؤ, جہنم جاؤ. اور جب چلیں گے, اس کے لیے کہہ رہا تھا میں کہ گھات نہ اٹھا تو پھر کچھ نہ ہوا. جب یہ چلیں گے جہنم کی طرف جانے والے, تو قرآن کہتا ہے آواز آئے گی جہنم میں جانے والوں, ہیا مولاکم ہیا مولاکم ہیا مولاکم ہیا مولاکم ہیا مولاکم. یہ تمہارا مولا ہے کون؟ جہنم. یہ تمہارا مولا ہے, جاؤ. یہ تمہارا مولا ہے, ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو. یہ تمہارا مولا ہے, جہنم جاؤ. غدیر کے مولا کو چھوڑ کے بھاگے, جہنم کے مولا سے جا ملے. چھوڑ کے بھاگے, ایک مولا سے بھاگے دوسرے سے جا ملے, جہنم کے مولا سے جا ملے. اور جب چلیں گے تو اب سر اٹھا کے داد دینا, اس لیے کہ حسینی سر جھکا کے نہیں رہتے. توجہ دیجئے, جب چلیں گے یہ جہنم میں
जहन्नम की तरफ, जन्नत वाले जन्नत की तरफ, तो कुरान कहता इन दोनों के दरमियान दीवार हायल हो जाएगी, लहू बाबुल, इन दोनों के दरमियान दीवार हायल होगी। ये जहन्नम में जाने वाले आवाज देंगे, थोड़ा सा नूर दे दो, थोड़ा सा नूर दे दो। किससे कहेंगे? जन्नत में जाने वालों से, थोड़ा सा नूर दे दो, हमें भी नूर दे दो। मना कर दिया जाएगा, नहीं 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 नहीं, तुम्हारे लिए कोई नूर नहीं है। नूर मांगेंगे, कहाँ मांगेंगे? रोज़े महशर नूर मांगेंगे। जिंदगी भर रसूल अल्लाह को बेनूर कहते रहे, जिंदगी भर रसूल को मोहम्मद को बेनूर कहा, आखिरत में नूर मांग रहे हैं। फिर इंशाल्लाह पूरा मजमा जो यहाँ से लेके वहां तक बैठा है, जो बाहर भी बैठा है वहीं तक हाथ उठेगा इंशाल्लाह के ये पहले नूर मांगेंगे। आवाज आएगी नहीं, जिंदगी भर, जिंदगी में तो हम तुम्हें नूर देते थे, नूर ही मान लेते थे, तुमने लिया कब था? तुम पड़ोसी भी थे, साथ भी रहते थे, हम तो नूर देते थे, तुमने नूर हमसे लिया कब है? तुमने नूर लिया कब है? लिहाजा आज नहीं मिलता, अब जो आगे बढ़ेंगे तो फिर जन्नत वालों से कहेंगे थोड़ा सा पानी दे दो, प्यास लगी है, थोड़ा सा पानी दे दो, प्यास लगी है। कयामत में पानी मांगेंगे, कयामत में पानी मांगेंगे। किससे? मातम करने वालों से, अली अली करने वालों से। ए हुसैन की सबील पर, हुसैन की सबील पर बिदत के फतवे लगाने वाले, कयामत में तुझे पानी मांगना है। करने वालों, रोजे मैशर पानी होगा हुसैनियों के हाथ में, हुसैन के हाथ में। तुम मांगोगे थोड़ा पानी दे दो, थोड़ा पानी दे दो। पहले सजदे का नतीजा कायनात, और जो रोजे मैशर सजदा होगा वहां इंसाफ होगा, वहां फातिमा का हक फातिमा को मिलेगा, अली का हक अली को मिलेगा। तूने सजदा क्यों नहीं किया? कि अपने आप को भी उनके बराबर समझता है जिनको मैंने आदम से पहले खल्क किया? सजदा, आदम ने सजदा किया जब जमीन पर आए, खेमा लेकर आए, जिसे जहां नस्ब किया, जहां तक खेमा नस्ब हुआ उतनी जगह को कहते हैं काबा, किबला। जहां तक खेमे का साया गया उसे कहते हैं बैतुल हराम। खेमे में कंदील रोशन की, जहां तक रोशनी गई उसे कहते हैं मकाम हरम। तवज्जो दीजिए, उसे कहते हैं मकाम हरम। काबा कितना, बस काबा कितना, बैतुल हराम भी है, मकाम हरम भी है, मगर काबा कितना? इस पर गिलाफ पड़ गया कयामत तक के लिए, बस जितना पर्दे में है, बस जितना पर्दे में है बस उतना ही काबा है। जितना पर्दे में है उतना ही काबा है, धोखा ना खाइएगा। बस जितना पर्दे के अंदर है वो बैत है, जो पर्दे से बाहर है वो हरम है। रसूल अल्लाह ने फातिमा की चादर का बैत बनाया, बस जो चादर के अंदर है वो अहले बैत है, जो बाहर है वो हरम है। इबादत का वक्त होता था तो आदम इसी खेमे की तरफ रुख करके
आदम बन गए किबला मलाइका का। क्या बात है साहब, आदम का किबला बना अली का बचा खाना। सजदे हुए, सजदों के नतीजे सुनते जाइए। एक सजदा वो हुआ कि जब नबी ने फरमाया अली तुम सो जाओ हमारे बिस्तर पर, हम जा रहे हैं, अल्लाह का हुक्म है, कब मेरे सोने से आपकी जान बच जाएगी। बेशक अली ने सजदे शुक्र किया, सजदे शुक्र किया। वक्त ले लिया क्या ज्यादा आपका, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ, थक गया। नारे इब्राहिम ने इस्माइल से फरमाया बेटा मैंने खान में देखा मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ। बेटे ने कहा बाबा जो हुक्म रब है उसे अंजाम दे दीजिए, इंशाल्लाह मुझे आप साबरीन में पाएंगे। वो नबी था जिसने जिक्र मौत सुनकर सब्र का इजहार किया, ये इमाम था जिसने मौत का जिक्र सुनकर सजदा शुक्र किया। नबी तस्करे मौत पर सब्र का इजहार करता है, इमाम जिक्र मौत पर शुक्र करता है, सजदे शुक्र करता है, सजदे शुक्र करता है। इमाम ने सजदे शुक्र किया, अरे नहीं मैं तो बहुत आगे चला गया। अली की जब विलादत हुई खाने काबा में, अली ने पैदा होते ही उसके घर में अपनी पेशानी को सजदे महबूद में रख दिया। अब जरा मंजर देखिए आप मेरी तरफ देख कर, अली ने पैदा होते ही दुनिया में आते ही खाने काबा के अंदर अपनी पेशानी को सजदे माबूद में रख दिया। अली इधर सजदे में गिरे, उधर ताकों से बुत अली के कदमों पर गिरे, अली के कदमों पर गिरे, नहीं समझे आप, अली के कदमों पर गिरे, यानी अली खुदा को सजदा कर रहे थे, बुत अली को अली खुदा को सजदा कर रहे थे, बुत अली को सजदा कर रहे थे। अली की जबान पर था सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बुतों की जबान पर था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली जुन वलीउल्लाह। सलावत भेजिए बरहम सजदा। एक बुलंद तरीन सलावत पढ़े बर मोहम्मद वाले। आदमियत की अलामत है सजदा, दुरुस्त जौहरे ईमान है सजदा। सजदा अपनी पेशानियों को सजदे माबूद से जोड़ दो। सजदा अली ने किया सजदे शुक्र, पालने वाले तेरा लाख लाख शुक्र है, तेरा लाख लाख शुक्र है कि आज हमारी जान चली जाए तेरा नबी बच जाए। सजदे शुक्र किया, सजदे शुक्र किया। नौजवान दोस्तों कौन सा इमाम ऐसा है जिसने सजदा नहीं किया? अगर हमारे सारे इमाम साजिदीन हैं तो हमें कैसा होना चाहिए, हमें कैसा होना चाहिए? क्या हमें सजदों से दूर भागना चाहिए? नहीं ना। देखिए सजदा, सजदा इमाम मूसा काजिम सजदे में है। जमाने की एक बदकिरदार औरत को उस कैद खाने में भेजा गया क्या रोकने के लिए, सजदा रोकने के लिए।
معلوم یہ ہوا جب زمانے والوں کے پاس کچھ اور نہیں ملتا تو بد کرداروں کو تلاش کرتے ہیں کہ آل محمد پہ حملہ بد کرداروں کے ذریعے کیا جائے، مگر اب جو یہ اندر پہنچی تو دیکھا کہ کوئی ایسی ذات ہے جو سجدے معبود میں پڑی ہے، اب جو یہ باہر نکلی تو اس کی زبان پر تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، سچا اسلام لے کے پلٹی۔ ساجد ہو تو ایسا، عبادت گزار ہو تو ایسے، سجدہ۔ عزیزو کبھی پوچھا کیجئے کہ نماز کے آخری سجدے کو طول کیوں دیا جاتا ہے؟ یہ مولانا کمیل اصغر صاحب قبلہ ہمارے محترم تشریف فرمائے عالم دین، پوچھئے کہ آخری سجدے کو ہر پیش نماز طول دیتا ہے کہ نہیں دیتا، چاہے ایک دعا کے ساتھ دے لیکن دیتا ضرور ہے۔ کیوں آخری سجدے کو طول دینے کا حکم کیوں ہے؟ اس لیے ہے عزیزو، اسے دامن میں رکھ لیجئے، سید سجاد کی مجلس ہے یہ، آخری نماز کا آخری سجدہ اس کو طول اس لیے دیا جاتا ہے کہیں یہ زندگی کا آخری سجدہ نہ ہو، کہیں یہ زندگی کا آخری سجدہ نہ ہو، لہذا اسے طول دے دو کہیں یہ تمہاری زندگی کا آخری سجدہ نہ ہو۔ تو یاد رکھیے، عبادت کر کیا کیجئے یہ سوچ کر، سجدہ کیا کیجئے یہ سوچ کر شاید یہ زندگی کی آخری نماز ہو، اس کے بعد نہ ملے حیات نہ ملے موقع، نہ سجدہ کر سکیں۔ سجدوں سے جوڑ دیجئے اپنی پیشانی۔ اکثر ذاکرین بہکاتے ہیں کیا کروں، عزیزان گرامی یہ رہبری محراب سے ہٹ کے ممبر پہ آ گئی، ممبر کے رہبر نے بڑی آسان بنا دی جنت، بہت آسان بنا دی جنت، بس اتنا کرو ایسا کرو۔ بھلا سجدوں کی اوقات کیا حسین کے سامنے، نماز کی اوقات کیا حسین کے سامنے، بس علی علی کرو، حسین حسین کرو، جنت تمہاری۔ حسین کے سامنے سجدہ ہے کیا؟ حسین کے سامنے سجدہ ہے کیا؟ حسین رسول کی پشت تو نہیں گئے، سجدہ رک گیا، سجدہ رک گیا، حسین کے سامنے سجدہ تھا کیا؟ اگر سجدہ حسین کے سامنے کچھ نہ ہوتا تو رسول فوراً اپنی پیشانی کو سجدے سے اٹھا لیتے، لیکن 70 مرتبہ سبحان ربی العلیٰ وہ بے حمدے کہہ کے بتایا میں حسین کو پہچنوا رہا ہوں۔ حسین سجدہ روک دینے والے کا نام نہیں ہے، حسین سجدہ روک لینے والے کا نام ہے، روکنے والے کا نام ہے۔ جس نے قیامت تک کے لیے سجدے کو روک دیا اسے حسین کہتے ہیں، جس نے سجدے کو روک لیا اسے حسین کہتے ہیں۔ سارے انبیاء کے سجدے، ساری انبیاء کی عبادتیں، ایک حسین کا سجدہ، ایک بلکہ حسین تو یوں سمجھئے کہ نبی سجدے میں ہیں، نبی سجدے میں ہیں، حسین پشت پہ ہیں، خدا دیکھ رہا ہے اوپر، خدا بیچ میں حسین، نیچے نبی۔ معلوم یہ ہوا نبی تک پہنچنا ہو تو حسین، خدا تک پہنچنا ہو تو حسین، مگر سجدوں سے نہ بھاگیے گا۔ صلوات بھیجیے بر محمد و آلِ محمد۔ بڑی عظیم نعمت، سارے سجدے روک لیے حسین، ایک سجدہ ہے حسین کا، سارے انبیاء کی نبوتیں، سب کی محنتیں۔ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں، چاہے جملہ گزشتہ سال کا ریپیٹ ہو جائے پرواہ نہیں، لیکن چونکہ میرے ربط میں آ گیا اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سال جناب نوح کی 950 برس کی زندگی کا نتیجہ طوفان، پیغمبر اسلام کی 23 برس کی زندگی کا نتیجہ قرآن،
سبحان اللہ علی کی 13 برس کی زندگی کا نتیجہ ایمان و کل ایمان، حسین کی کربلا کی ایک دن کی زندگی، اور ایک دن کی زندگی میں ایک سجدہ، اگر اسے ہٹا لیجیے، حسین نے سجدہ، ارے یہ تو حسین کا آخری سجدہ دوستو، کہا نانا تم نے تو سر اٹھا لیا، میں ایسا سجدہ کروں گا کہ خود سر نہیں اٹھاؤں گا، یہ تو حسین کا سجدہ وہ تھا جو آخری سجدہ تھا، اور جس سجدے سے حسین نے سر اٹھایا وہ سجدہ دل تھام کے سنیں گے آپ، حالانکہ مسائل نہیں پڑھ رہا ہوں ابھی، دل تھام کے سنیے گا، مگر حسین نے سجدے سے پیشانی اٹھائی، ارے خوشیوں میں سجدہ کرنا آسان ہے، کڑیل جوان کی لاش اٹھا کے سجدہ کرنا یہ حسین کا ذکر ہے، مقتل سے کڑیل جوان کی آواز آئی بابا آخری سلام، حسین نے سجدہ شکر کیا، پالنے والے تو نے میرا ہدیہ قبول کر لیا، سجدہ اللہ اکبر، ایک ایک ذات ہمارے لیے نمونے عمل، اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کے سب محمد، کیسے محمد کیسے مانے بھائی، کوئی محمد ہے کوئی علی ہے، آپ نے علی کو بھی محمد کہا، آپ نے فاطمہ کو بھی محمد کہا، آپ نے حسن کو بھی محمد کہا، آپ نے حسین کو بھی محمد کہا، بھائی کوئی علی ہے کوئی حسن ہے کوئی حسین ہے کوئی سید سجاد ہیں کوئی باقر ہیں کوئی جعفر ہیں کوئی قاسم ہیں کوئی رضا ہیں کوئی تقی ہیں کوئی نقی ہیں کوئی حسن ہے کوئی مہدی ہیں، یہ سارے کے سارے محمد کیسے ہو گئے، نہیں سمجھ میں آئی بات کہ سارے کے سارے محمد کیسے ہو گئے، کہاں ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہم نے کہا ایک بات بتا، سورہ کوثر اسے کیا کہے گا، سورہ کوثر ہمیں نہیں، سورہ کوثر تو ہے کہے گا سورہ کوثر کا قرآن، قرآن ایک لفظ پڑھا کیا پڑھا کا قرآن، کتنے سورے 114، کوئی سورہ بقر ہے کوئی سورہ الحمد ہے کوئی سورہ توحید ہے کوئی سورہ ناس ہے کوئی سورہ توبہ ہے کوئی سورہ نحل ہے کوئی سورہ عنکبوت ہے، اس طریقے سے 14 کے 14 قیدے کے سب الگ الگ ہیں، کہ نہیں سب قرآن ہے، تو 114 سوروں کے مجموعے کا نام ہے قرآن، نام الگ الگ ہیں، قرآن سامد کے وہ 114 سورے جن کے نام الگ الگ ہیں، یہ قرآن ناطق کے 14 سورے ہیں، کوئی سورہ محمد ہے کوئی سورہ فاطمہ ہے کوئی سورہ علی ہے کوئی سورہ کوثر ہے کوئی سورہ جعفر ہے کوئی سورہ محمد ہے، جیسے 114 سورے قرآن ویسے یہ 14 سارے کے سارے محمد، سب کے سب محمد، آئیے ملائکہ نے سجدے کیے، آدم کو سب نے کیا سجدہ، سارے ملائکہ سجدہ کر کے ساجدین بن گئے، کیا عرض کیا میں نے آپ کی خدمت، ساجدین بن گئے، ان میں جبریل بھی ہے، میکائیل بھی ہے، سید الملائکہ ہے، سید الملائکہ تو ہے مگر سید الساجدین نہیں بن سکا، سید الساجدین ہے تو میرا چوتھا امام، ساری کائنات کے لوگ ہیں عابدین، جتنے بھی ایمان رکھنے والے ہیں عابدین، مگر زین العابدین کوئی نہیں، میرا امام زین العابدین سید سجاد،
سید سجاد ایک آواز، یہ کب آئی اور کہاں آئی؟ شب عاشور، قبلہ سے پوچھ لیجیے گا دن میں کبھی فرصت ملے کہ شب عاشور امام سجاد کی زبان پر رات بھر عبادت الہی اور سجدے میں یہی رہا، لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ صدقا صدقا، شکرا شکرا. مولا نے یہ تسبیح کی ہے شب عاشور. سید سجاد آواز کب آئی؟ جب بی بی سکینہ کو دربار یزید نے، شامی نے اپنی کنیزی میں مانگا. سنیں، کنیزی میں مانگا، یزید میں چاہتا ہوں اس بچی کو خریدنا، اسے میری کنیزی میں دے دے. امام سجاد نے اس وقت اس شامی کو للکار کے کہا، تیری غیرت کو کیا ہو گیا؟ تجھے معلوم ہے یہ کون ہے؟ کون ہے؟ کہ یہ فاطمہ کی پوتی ہے، یہ نبی کے نواسے حسین کی بیٹی ہے. جیسے اس نے اتنا سنا فوراً تائب ہو گیا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ نبی کی نواسی ہے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ مجھ سے، تو یہ کہا گیا تھا کہ باغی نے خروج کیا ہے، مگر یہ کہاں معلوم تھا کہ تم علی کے پوتے ہو، یہ فاطمہ کی پوتی ہے. جیسے یہ تائب ہوا، جیسے اس نے توبہ کی ہے، تو میرا امام نے وہاں سجدہ شکر کیا ہے. کیا کہہ کے سجدہ کیا؟ کلیجوں میں رکھ لیجیے گا، دل کی کتاب پر سنہرے حرفوں سے لکھ لیجیے گا یہ جملہ، کہ جیسے ہی اس نے اپنی غلطی کی معافی مانگی اور توبہ کی، میرے امام نے سجدہ شکر کر کے کیا کہا؟ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، ایک سیدانی کی عزت محفوظ رہ گئی. ایک سیدانی کی آبرو بچ گئی. جیسے امام نے سجدہ کیا تو آواز آئی، آواز غیبی آئی، کہ اتنی مصیبتوں کے بعد بھی اگر کوئی سید سجاد ہے تو وہ حسین کا بیٹا، وہ حسین کا بیٹا ہے. اللہ حسین کے چاہنے والوں، 35 برس تک میرا امام روتا رہا. عزادار بھی ہے، ماتمدار بھی ہے، سید سجاد بھی ہے. اگر باپ کے غم میں سجدے بھول گئے ہوتے تو ہم مان لیتے کہ سجدوں کو چھوڑ کے عزاداری کرو اور سجدے ہی کرتے رہتے، حسین کے غم میں نہ روتے، تو ہم یہ مان لیتے کہ بس سجدے کرتے رہو. نہیں، میرے امام نے 35 برس تک رو کے اور سجدے کر کر کے بتایا، نہ سجدے عزاداری سے الگ ہیں، نہ عزاداری سجدوں سے الگ ہے. میں نے شام کی مجلس میں عرض کیا تھا کہ میرے چوتھے امام کی عمر کتنی تھی؟ تاریخ ولادت 15 جمادی الاول، سن کسی نے سن 38 ہجری لکھا ہے، اور کسی نے سن 37 لکھا ہے، بس 38 یا 37، اور کربلا 61 ہجری. تو کربلا میں امام کی عمر کتنی تھی؟ 23. ایک لمحے کے لیے 24 مان لیجیے. اور جب تک بازار شام میں پہنچے مولا 24 سال کے تھے. مگر آج تک کوئی ہم نے تاریخ تو ایسی نہیں دیکھی کہ شام کے بازار میں تماشائیوں نے دیکھ کر یہ کہا ہو
कि एक 24 बरस का जवान है जिससे सुना जिस तारीख में देखा वो यही हर देखने वाला यही कहता था कि उस काफिले में एक बुजुर्ग है। चौबीस बरस का मेरा इमाम 70 या 80 बरस का बूढ़ा लग रहा था। अल्लाह अकबर। मिनाल पूछते थे मौला सबसे ज्यादा मसायब कहाँ पड़े का शाम अशाम अशाम बादारे कूफा और शाम की सख्तियां और सैयद सज्जाद जब नौ मुहर्रम को मैमना और मैसरा और कल्ब लश्कर को देख के मेरे चौथे इमाम की बाजुओं की मछलियां जब जोश मार रही थी जोश सजात तो इमाम ने फरमाया था मेरे लाल सब्र से काम लो। शबे आशूर का इमाम मैं हूँ शामे गरीबा का इमाम तू है। बाबा क्या मेरे हिस्से में जिहाद नहीं है? हाँ मेरे लाल जिहाद है। का बाबा क्या जिहाद है? का तेरी कमर पे ताजियाने लगे ज़ैनब देखे ये ज़ैनब के लिए जिहाद है। ज़ैनब की कमर पे ताजियाने लगे सज्जाद तू देखे। शकीना तमाचे खाए सज्जाद तुम देखो ये तुम्हारे लिए जिहाद। सैयद सज्जाद बाजारे कूफा और शाम में बीबियों को बेरीदा देखो ये तुम्हारे लिए जिहाद है। अल्लाह अकबर। अभी आप मातम करेंगे जंजीर का मातम भी होगा ताबूत भी उठाइएगा नंगे पैर जुलूस में चलिएगा। नंगे पाँव जुलूस में चलकर जब सीनों में मातम करते जाएंगे पाँव में पत्थर का जर्रा कोई चुभेगा तो कितनी तकलीफ होती है तसव्वुर करो। मेरा चौथा इमाम करबला से शाम तक 1280 मील चला। हाथों में हथकड़ियां पाँव में बेड़ियां गले में तौके खारदार जुल्म देखे मुसलमानों का जुल्म कि सैयद सज्जाद के गले में तौके खारदार पहनाया गया। क्यों ये इतना भारी खारदार ये क्यों गले में खारदार तौक डाला गया? ये भी जुल्म की इंतहा है। इसलिए डाला गया अजीजो आपका तजर्बा कीजिएगा। ये नफ्सियाती जुमला है कि जब किसी बुजुर्ग के सामने उसकी नामोस की हुरमत लुट जाती है इज्जत व आबरू तो शर्म के मारे उसका सर नहीं उठता। इन जालिमों ने यह भी सलूक किया सरे ज़ैनब उम्मे कुलसूम से चादरें छीनने के बाद ये फैसला किया ज़ैनब बेरिदा कुलसूम बेरिदा रुकैया बेरिदा लैला बेरिदा उम्मे रबा बेरिदा सकीना बेचादर तो ये शर्म के मारे सर झुकाएगा लिहाजा इसके गले में तौक डाल दो ताकि ये सर भी ना झुका सके। जब माँ बहनों के खुले सर पे मेरे इमाम की नजर जाती थी तो सर को झुकाना चाहते थे मगर तौक के खार मौला के गले में चुभने लगते थे। जज़ाकुम रब्बुकुम खुदा किसी गम में न लाए सिवाय गम इमाम मज़लूम में करबला।
غرصہ دیجئے، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کرے. الشام الشام الشام، شام کا بازار اور سجاد، روزانہ ایک عبداللہ نام کا شخص قمیص خریدنے آتا تھا، میرا امام کیسے زندہ رہا تصور کرو. قمیص خریدنے آتا تھا لیکن اسے قمیص نہیں ملی. جس دن اسیرہ نے کربلا کو لے جا کے اس مقام پر روکا گیا، کہ جہاں قمیصیں اور غلام فروخت ہوتے تھے، تو میرے امام کا جگر پھٹ گیا. ہمیں وہاں لا کے روکا جہاں قمیصیں اور غلام فروخت ہوتے ہیں. ہمارے در پہ حوریں قمیص بن کے آتی ہیں. ہائے امام. عبداللہ دوڑا ہوا گھر گیا، گھر جا کے اپنی زوجہ سے بولا، گھر میں نہ بیٹھ، جلدی جا، اٹھ جا. کہا کیوں؟ کہا کہ ایسی بی بی اب نہ آئے گی. قافلہ آیا ہے، عجیب و غریب قافلہ. کا کیسا قافلہ؟ کہ اس قافلے میں جتنی عورتیں ہیں ان کے سروں پر چادر نہیں ہے، اس قافلے میں ایک بزرگ ہے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے، اور اس قافلے میں ایک بچی ہے جس کے چہرے سے عصمت و شرافت ٹپک رہی ہے. لگتا ہے بڑی عالی نسب ہے، بڑے شریف خاندان کی بیٹی ہے. جلدی جا، اس کی پہچان یہ ہے، اس کی پہچان یہ ہے. کیسے نہ روئیں ہم چیخیں مار کے. کہتا اس کی پہچان یہ ہے بچی کی، اس کا دامن جلا ہوا ہے، اس کے رخسار نیلے ہیں، اس کے کان زخمی ہیں. یہ پہنچا، یہ مومنہ پہنچی، بچی کو غور سے دیکھا، غور سے دیکھ کر پوچھنے لگی، بچی تیرا کوئی وارث ہے؟ میری شہزادی نے فرمایا، لاوارثوں سے پردیش میں وارث کا پتہ مت پوچھ. کیوں پوچھ رہی ہے؟ کہ میں خریدنا چاہتی ہوں. جیسے اتنا سنا، کبھی تنہائی میں سوچئے گا جملے کو، جیسے سکینہ نے خریدنے کا نام سنا، مڑ کے جناب زینب کی طرف دیکھا، وہ بھی اممہ، کیا مقدر میں فروخت ہو جانا بھی لکھا ہے؟ وہ بھی اممہ، کیا ہم بک جائیں گے؟ جناب زینب نے فرمایا، بیٹی تیرا کلیجہ کس نے ہلایا؟ میرے لال کا پھوپھی اممہ یہ خاتون شام قریب بلایا. بی بی بتا تیرا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام زکیہ ہے. اس بچی کا خرید کے کیا کرے گی؟ کہا مدینہ میں میری ایک شہزادی رہتی ہے. میری شہزادی نے جب مجھے آزاد کیا تھا، میں وعدہ کر کے آئی تھی آپ کی خدمت کرنے کے لیے ایک قمیص خرید کر بھیجوں گی. یہ بچی میری شہزادی کی شایان شان ہے. جناب زینب نے پوچھا، تیری شہزادی کا نام کیا ہے؟ کہ میری شہزادی کا نام زینب ہے. کہ اگر تو زینب کو دیکھے گی تو پہچان لے گی. کہ کیوں نہیں پہچانوں گی؟ جناب زینب نے چہرے سے بالوں کو ہٹایا. زکیہ آنا زینب، پہچان میں زینب ہوں. اب جو غور سے دیکھا، تڑپ گئی بی بی، سر کی چادر کیا ہوئی؟ بی بی یہ بازوؤں میں رسن کیسی؟ اے زکیہ، میری ماں کا چمن کربلا میں اجڑ گیا. شہزادی یہ تو بتا دو، یہ بچی کون ہے؟ کہ یہ فاطمہ کی پوتی، حسین کے سینے پر سونے والی سکینہ. زکیہ قدموں پہ گر گئی، فاطمہ کی پوتی میری خطا معاف کر دے، میں نے تجھے لفظ قمیص کہہ دیا، لفظ قمیص تیرے لیے استعمال کیا. میرا چوتھا امام یہ منظر دیکھ بھی رہا تھا، سن بھی رہا تھا، جگر پھٹ گیا. ابھی سنے دو منٹ، ابھی سنے دو منٹ، جگر پھٹ گیا، جگر پھٹ گیا. قید خانہ شام سے رہائی ملی،
मेरा इमाम मदीने पहुंचा, 35 बरस तक रोता रहा, 35 साल तक रोता रहा। एक मंजर कशी कर रहा हूँ, सुनिए, और पुरसा दीजिए, पुरसा दीजिए के मेरे इमाम की जब जब 25 मुहर्रम सन 95 हिजरी को मौला की वफात हुई, तो आप देखें कि या तो करबला में ये मंजर देखा गया या मदीने में देखा गया, इतना गिरिया हुआ। मदीने के रावियों का कहना ये है, कभी मदीने में ऐसा गिरिया नहीं देखा गया, ऐसा गिरिया नहीं देखा गया कि जब वलीद के हुक्म पर हश्याम ने मेरे चौथे इमाम को जहर दिया और आपकी शहादत हुई, तो वो कहता है ऐसा गिरिया नहीं देखा गया जैसा गिरिया मैंने देखा। कैसा गिरिया? सुने और माजना करें, देखें आप कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब शहीद हुए तो मौला के घोड़ा, मौला का अस्पे बावफा, मौला के खून से अपनी पेशानी को रंग के दरे खेमा तक तो आया। उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या मिला, घोड़ा कहाँ गया? बस रिवायत तो ये है कि ये डूब के मर गया, ये गायब हो गया घोड़ा। क्या अब जिंदा रह के क्या करूं, अब खाक है जीने पर जिसका आका नहीं रहा, पुष्प बैठने वाला नहीं रहा। जब मेरे चौथे इमाम की शहादत हुई, रिवायत ये है 3 दिन तक मौला की ऊंटनी गली गली मदीने की तड़पती रोती फिर रही थी। अब जी के क्या करूं, मेरी पुष्प बैठने वाला मेरा वो इमाम नहीं रहा। जनाजा चला, किसी ने बाकिर को संभाला, किसी ने जैद को संभाला, किसी ने हुसैन असगर को संभाला, मगर हाय मेरे इमाम का जनाजा उठा, मगर मेरा इमाम अपने ताबूत में आवाज दे रहा होगा, बाबा मेरा ताबूत उठना है, मगर बाबा तेरा जनाजा करबला में ना उठ सका। ए मेरे चचा, ए मेरे भैया अकबर, मदीने में शोर बढ़ गया। माँ, किसाय।